औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे उर्दू बराए जमात चहारम। तो खोलें सफ़ा नंबर 10। सफ़ा नंबर 10 पर आपका आज का सबक है वादे की पासदारी। रीडिंग स्टार्ट करते हैं। मक्का से हिजरत के 6 साल बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रे का इरादा किया। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1400 सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम भी जाने के लिए तैयार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को ताकीद की कि सफ़र के दौरान एक तलवार के अलावा कोई हथियार साथ ना रखा जाए। तलवार का हुक्म भी इसलिए दिया गया कि उस वक्त सहराई डाकू अक्सर काफिलों पर हमला कर दिया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की दौरान सफ़र एहराम बांधने का हुक्म दिया। एहराम बांधने से साफ जाहिर था कि मुसलमानों का लड़ाई का कोई इरादा नहीं है। वो सिर्फ बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए मक्का जा रहे थे। लेकिन फिर भी कुरैश मक्का ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काफ़िले को मक्का जाने से रोक दिया। मुसलमान दूसरे रास्ते से होते हुए मक्का के करीब हुदैबिया के मुकाम पर पहुंचे। हुदैबिया के मुकाम पर पड़ाव करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुसलमानों को कुरैश मक्का के सरदारों के पास भेजा कि वो उनसे सुलह के बारे में बातचीत करें। मुसलमानों के साथ कई जंगें लड़ने के बाद कुरैश मक्का को इस बात का बखूबी इल्म हो चुका था कि वो मुसलमानों को मैदान जंग में शिकस्त नहीं दे सकते। इसलिए कुरैश मक्का ने मुसलमानों के साथ सुलह का इरादा किया। सुलह का ये मुआहदा चूंकि हुदैबिया के मुकाम पर हुआ था, इसलिए इस मुआहदे को सुलह हुदैबिया कहा जाता है। सुलह हुदैबिया के दौरान होने वाले एक वाक़ये से पता चलता है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वादों के कितने पाबंद थे, कभी वादा खिलाफ़ी नहीं करते थे। सुलह हुदैबिया की शराइत में एक शर्त ये भी थी कि अगर कोई शख्स मक्का से भाग कर मुसलमानों के पास चला जाए तो मुसलमानों को उस शख्स को वापस करना होगा। लेकिन अगर मुसलमानों का कोई शख्स कुरैश मक्का के पास आएगा तो कुरैश मक्का उस शख्स को वापस करने के पाबंद ना होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह की खातिर कुरैश मक्का की ये शर्त भी मान ली। अभी मुआहदा ख़त्मी शक्ल में तय नहीं हुआ था कि इसी दौरान एक शख्स अबू जंदल मक्का से भागकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गया। कुरैश मक्का ने के जुल्म सितम से अबू जंदल का बुरा हाल था। अबू जंदल को मुसलमानों के पास देखकर कुरैश मक्का के सरदार चीखने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शराइत मान चुके हैं, इसलिए उस शख्स को उनके हवाले किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अबू जंदल की हालत पर रहम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू जंदल की हालत पर रहम भी आया। लेकिन वादे की पासदारी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू जंदल को अहले कुरैश के हवाले कर दिया। ये वाक़या इस बात का सबूत है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादे की पासदारी के कितने पाबंद थे। तो ये थी आज की रीडिंग आपकी सफ़ा नंबर 10 और सफ़ा नंबर 11 पे वादे की पासदारी के हवाले से। इसकी इमला का हम देखते हैं। तो इमला का इसका पैराग्राफ मैं आपको नोट करवाती हूँ। वो शुरू होगा स्टार्ट से। मक्का से हिजरत के 6 साल बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्रा का इरादा किया। इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1400 सहाबा कराम भी जाने के लिए तैयार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को ताकीद की कि सफ़र के दौरान एक तलवार के अलावा कोई हथियार साथ ना रखा जाए। सिर्फ इधर तक आपकी ये इमला का पैराग्राफ होगा जिसको आपने याद करके अपनी कॉपीज़ पे लिखना है। आगे आ जाएँ सरगर्मियों की तरफ। सफ़ा नंबर 11 पे सरगर्मियों की तरफ आएँ। अहम अल्फाज और उनके मायने। हिजरत, अल्लाह की राह में अपना घर बार छोड़कर किसी दूसरी जगह चले जाना हिजरत कहलाता है। ताकीद, ताकीद के मायने हैं नसीहत, सहराई, सहरा में रहने वाले, इरादा, नीयत, मुआहदा, अहदनामा, बैतुल्लाह, बैतुल्लाह का मतलब है अल्लाह का घर या खाना काबा, रहम, तरस, रहम, तरस, पासदारी, लिहाज रखना, पासदारी, लिहाज रखना। अहम अल्फाज में से कोई से 4 लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो ये अहम अल्फाज हैं जिनको जुमलों में इस्तेमाल किया गया है। खाना काबा, खाना काबा अल्लाह का घर है। नसीहत, हमें बड़ों की नसीहत पर अमल करना चाहिए। रहम, हमें छोटों पर रहम करना चाहिए। इरादा, मेरा इरादा है कि मैं इन इम्तिहानात में अव्वल आऊँगी। सफ़ा नंबर 12 पे चलें। पढ़ाई, नात को दुरुस्त लफ्ज़ से पढ़िए।
اگلی سرگرمی ہے تفہیم. تو بچوں تفہیم ہوتی ہے سوال جواب. تو مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات لکھیے. یہ سوالات آپ کو یہاں دیے گئے ہیں, ان کے جوابات میں آپ کو آپ کی نوٹ بک کاپی پہ بتاؤں گی. تو باب نمبر 3 وعدے کی پاسداری. عنوان سوال جواب. تو سوال نمبر 1 ہے آپ کا, ہجرت کے کتنے سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا ارادہ کیا؟ ہجرت کے 6 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا ارادہ کیا. دوسرا سوال ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے مقام پر پڑاؤ کیوں ڈالا؟ مکہ میں جانے کے لیے اہم شرائط سر انجام دینے کے لیے یا اہم شرائط سر انجام دی جائیں. سوال نمبر 3 ہے آپ کا, مکہ کے اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنے صحابہ کرام تھے؟ جواب ہے اس کا, اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1400 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تھے. سوال نمبر 4 پر آئیں. صلح حدیبیہ کا معاہدہ کن کے درمیان طے پایا؟ یہ معاہدہ قریش مکہ اور مسلمانوں کے درمیان طے پایا. سوال نمبر 5, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کے معاہدے کی پاسداری کیسے کی؟ اس معاہدے کی پاسداری کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جندل کو اہل مکہ کے حوالے کر دیا. تو یہ آپ کے تھے سوال جواب. اگلی سرگرمی کی طرف آئیے. درست الفاظ لکھ کر خالی جگہ پر کیجیے. تو ادھر آپ نے درست لفظ لکھنے ہیں جس سے خالی جگہ آپ کی پر ہوگی. پہلا جملہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو دوران سفر احرام باندھنے کا حکم دیا. دوسرا جملہ, قریش مکہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کو مکہ جانے سے روک دیا. تیسرا جملہ ہے, صلح کا یہ معاہدہ حدیبیہ کے مقام پر ہوا تھا. چوتھا جملہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی خاطر قریش مکہ کی یہ شرط بھی مان لی. پانچواں جملہ, ابو جندل کو مسلمانوں کے پاس دیکھ کر قریش مکہ کے سردار چیخنے لگے. اگلی سرگرمی لفظوں کا کھیل. مثال کے مطابق الفاظ کے توڑ لکھیے اور آخری حرف سے نیا لفظ بنائیے. ہجرت, ہے جیم رے تے, ہے جیم رے تے ہجرت. آخر میں ہے تے, تے سے نیا لفظ ہم نے بنایا تمیز. اگلا آ جائیں تاکید. تے الف کاف یہ دال, تاکید. دال سے نیا لفظ بنائیں گے دنیا. تلوار, تے لام واو الف رے, تلوار. آخر میں رے ہے تو رے سے نیا لفظ بنائیں گے رات. احرام, الف ہے رے الف میم, احرام. میم سے نیا لفظ بنائیں گے مال. صلح, سواد لام ہے, صلح. ہے سے آخری لفظ بنائیں گے اگلا لفظ حرم. بھاری آواز دو چشمی ہے والے کوئی سے 5 الفاظ لکھیے. کوئی سے 5 الفاظ جس میں 2 چشمی ہے آتا ہو. پہلا ہے پھول, بھول, جھول, دھوم, گھوم. ان سب میں 2 چشمی ہے آتا ہے اور یہ بھاری آواز دیتے ہیں. آگے آ جائیں صفحہ نمبر 13 پہ. قواعد. حروف جار وہ حرف جو ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق قائم کرتے ہیں حروف جار کہلاتے ہیں. جیسے پر, سے, تک, باہر, نے وغیرہ. یہ سارے کیا ہیں؟ حروف جار, کیونکہ یہ ایک لفظ کا دوسرے لفظ سے تعلق بیان کرتے ہیں. درست حروف جار لگا کر جملے مکمل کیجیے. گلدان کو میز پر رکھ دو. علی کب تک آئے گا؟ ہم دادی اماں سے کہانی سنیں گے. بلی نے دودھ پیا. آسمان پر چاند دمک رہا تھا. مثال کے مطابق واو لگا کر مرکب الفاظ بنائیے. شب و روز, شب و روز. کم و بیش, مغرب و مشرق. نفع و نقصان, صبح و شام, آباء و اجداد. یہ آپ کے ہو گئے مرکب الفاظ. سننا اور بولنا. کوئی ایسا واقعہ بیان کیجئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کی پابندی کی ہو یا کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدے کی پابندی کی ہو. تو آپ اپنی ہسٹری کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق پڑھیے اور اس سے کوئی ایسا واقعہ اپنی کاپیز پہ لکھیں جس میں یہ بیان کیا گیا ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے وعدے کی پابندی کی تھی یا کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وعدے کی پابندی کی تھی. لکھائی. وعدے کی پابندی کی اہمیت پر نوٹ لکھیے. اپنی اچھی عادتوں پر پیراگراف لکھیے. خوشخطی. مکہ سے ہجرت کے 6 سال بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے کا ارادہ کیا. صلح کا یہ معاہدہ چونکہ حدیبیہ کے مقام پر ہوا تھا اس لیے اس معاہدے کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. تو یہ خوشخطی ہے جو آپ نے اپنی کاپیز پر نوٹ کرنی ہے.
صفحہ نمبر 13 پر۔ تو آج کا آپ کا سبق مکمل ہوا۔ آج آپ نے پڑھا تھا وعدے کی پاسداری، ہم نے اس کی ریڈنگ کی، املا کا پیراگراف نوٹ کیا، پھر اس کے بعد ہم نے سرگرمیوں میں سے ہم نے اس کے الفاظ معنی پڑھے، الفاظ جملے پڑھے، تفہیم پڑھی، اس کے بعد اس کی ساری مشق کی۔ تو آج کا لیکچر ہوا ختم، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں۔ ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔